सोचिए, एक पल के लिए अपनी आंखें बंद कर लीजिए। अब कल्पना करें कि आप सुबह उठते हैं, लेकिन अंधेरा छा जाता है, आपकी आंखें नहीं खुलती। आप अपने बच्चों की हंसी सुनना चाहते हैं, लेकिन चारों तरफ सन्नाटा है। आप अपने हाथों से रोटी का निवाला उठाना चाहते हैं, लेकिन आपके हाथ बेकार हो चुके हैं। आप सांस लेना चाहते हैं, लेकिन सीना भारी हो रहा है। और फिर अचानक आपकी आंखें खुलती हैं। आप पाते हैं कि यह सब एक ख्वाब था। आपकी आंखें सलामत हैं, सांसें चल रही हैं, बच्चे हंस रहे हैं और आपके सामने खाने की थाली सजी है। आपके पास तन ढकने को कपड़ददा है और सर छुपाने को छत। भाइयों और बहनों, ये सब क्या है? ये अल्लाह ताला की वो नेमतें हैं जो हर पल हर लम्हा हमारे साथ हैं। मगर सवाल ये है, क्या हम इन नेमतों की कदर करते हैं? क्या हम हर सांस, हर निवाले, हर खुशी के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? या फिर हम उन नाशुक्रों में से हैं जो इन नेमतों को हल्के में लेते हैं और अल्लाह की रहमत को भूल जाते हैं? सोचिए, अगर एक पल के लिए अल्लाह अपनी रहमत हमसे हटा ले तो हमारा क्या हाल होगा? कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो तुम गिन नहीं सकते। बेशक इंसान बड़ा जालिम और नाशुक्रा है। भाइयों और बहनों, जरा गौर कीजिए, अल्लाह ने हमें कितना कुछ दिया है। आंखें जो इस खूबसूरत दुनिया को देख सकती हैं, कान जो कुरान की तिलावत और अपनों की आवाज सुन सकते हैं, हाथ जो मेहनत कर सकते हैं और दूसरों की मदद कर सकते हैं, पैर जो हमें मस्जिद तक ले जा सकते हैं, एक रोटी का टुकड़ा जो हमारी भूख मिटाता है, एक बूंद पानी जो हमारी प्यास बुझाता है, एक घर जो हमें सुकून देता है, और सबसे बड़ी नेमत ईमान जो हमें अल्लाह के करीब रखता है। मगर हम इन नेमतों की कदर करते हैं या फिर शिकायतों में डूबे रहते हैं? हमारे पास खाना है, फिर भी हम कहते हैं ये तो अच्छा नहीं। हमारे पास कपड़े ढेर हैं, फिर भी हम कहते हैं ये तो पुराने हो गए। हमारे पास पानी है, फिर भी हम जाया करते हैं। क्या यही है उस रब की नेमतों की कदर जिसने हमें बिना मांगे इतना कुछ दिया? आज की दुनिया में लाखों लोग ऐसे हैं जिनके पास न खाने को रोटी है, न पीने को साफ पानी, न तन ढकने को कपड़ा। बच्चे भूख से बिलख रहे हैं। माँ बाप अपने बच्चों को खाना न दे पाने की वजह से आंसुओं में डूबे हैं। लोग जंग के मैदानों में अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। उनके पास न घर है, न चैन, न सुकून, और फिर भी अल्लाह उन पर अपनी रहमत बरसाता है। और हमारे पास सब कुछ है, फिर भी हम नाशुक्री करते हैं। क्या हम उनसे बेहतर हैं? नहीं, बस अल्लाह का फजल और करम है कि हमें यह सब नसीब हुआ। मगर क्या हमने कभी रुककर इसका शुक्र अदा किया? क्या हमने कभी अपने दिल से कहा, या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र कि तूने मुझे इतना कुछ दिया? कुरान में अल्लाह ताला उस बस्ती का जिक्र करता है जो नाशुक्रा हो गई थी, और अल्लाह ने उस बस्ती की मिसाल दी जो अमन और सुकून में थी। उसका रिस्क हर तरफ से बहुतायत से आता था, मगर उन्होंने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की तो अल्लाह ने उनके कर्मों की वजह से उन्हें भूख और खौफ की चादर ओढ़ा दी। यह आयत हमें चेतावनी दे रही है, अगर हम आज भी नाशुक्री करते रहे तो अल्लाह हमसे भी ये नेमतें छीन सकता है, और अगर हम शुक्र अदा करें तो अल्लाह हमारी नेमतों में और इजाफा करेगा। कुरान में अल्लाह फरमाता है, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा, और अगर नाशुक्रे बनोगे तो मेरा अजाब बहुत सख्त है। भाइयों और बहनों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए सबसे बद्दा सबक है। वो नबी जिनके पास दुनिया की कोई दौलत नहीं थी, जिनके घर में कई कई दिन चूल्हा नहीं जलता था, जिनके जूतों में पैबंद लगे होते थे, फिर भी वो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। हदीस में आता है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई खुशी मिलती तो आप सजदा शुक्र करते, और जब कोई मुसीबत आती तो आप सब्र करते और फिर भी शुक्र अदा करते। एक बार साहबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, आप इतनी इबादत क्यों करते हैं? अल्लाह ने तो आपके पिछले और आने वाले गुनाह माफ कर दिए हैं। आपने फरमाया, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? सोचिए, वो नबी जो गुनाहों से पाक थे, वो रातों को क़याम करते, इतनी लंबी नमाजें पढ़ते कि उनके कदम सूज जाते, और हम जो हर रोज गुनाह करते हैं, अल्लाह की नेमतों को भूल जाते हैं। क्या हमने कभी रात में 2 रकत नमाज पढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा किया? क्या हमने कभी अपने बच्चों को सिखाया कि खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना है?
صحابہ کرام کی زندگی بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، وہ خلیفہ جن کے دور میں اسلام کی حکومت پوری دنیا میں پھیل رہی تھی، پھر بھی وہ سادہ زندگی جیتے تھے۔ ایک بار ان کے پاس مہمان آئے تو ان کے گھر میں صرف پانی اور کھجور تھا، وہ اسی سے مہمانوں کی خاطرداری کرتے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ، وہ صحابی جنہیں کافروں نے اتنا ستایا، لیکن جب انہیں آزادی ملی تو انہوں نے اپنی زندگی اللہ کی عبادت اور شکر میں گزاری۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، جنہوں نے اپنی پوری دولت اسلام کی خاطر خرچ کر دی اور پھر بھی کہا، میرے پاس اللہ اور اس کا رسول ہے، یہی میری سب سے بڑی نعمت ہے۔ سوچئے، ان لوگوں نے کتنی مشکلوں میں بھی اللہ کا شکر ادا کیا، اور آج ہم جو اتنی آسانی میں ہیں پھر بھی ناشکری کرتے ہیں۔ ہمارے پاس کھانے کو ڈھیروں پکوان ہیں، پھر بھی ہم تھالی سرکا دیتے ہیں۔ ہمارے پاس پینے کو صاف پانی ہے، پھر بھی ہم بوتل کا آدھا پانی پھینک دیتے ہیں۔ ہمارے پاس تن ڈھکنے کو ڈھیروں کپڑے ہیں، پھر بھی ہم نئے کی فرمائش کرتے ہیں۔ کیا یہی ہے اللہ کی نعمتوں کی قدر؟ شکر ادا کرنا صرف لفظوں کا کھیل نہیں، سچا شکر وہ ہے جو ہمارے عمل میں دکھے، ہمارے دل میں بسے اور ہماری زندگی کو بدلے۔ آئیے کچھ طریقے سیکھیں کہ ہم اللہ کا شکر کیسے ادا کریں۔ پہلا، ہر نعمت پر اللہ کی تعریف کریں۔ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہیں اور کھانے کے بعد الحمدللہ۔ پانی پی کر دعا کریں، الحمدللہ الذی سکانا ھذا عذبا وجعلہ عازبا۔ کپڑے پہنتے وقت دعا پڑھیں، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوت۔ دوسرا، نعمتوں کو ضائع نہ کریں۔ اگر کھانا بچ جائے تو اسے سنبھال کر رکھیں یا کسی ضرورت مند کو دے دیں۔ پانی کا صحیح استعمال کریں، کیونکہ دنیا میں لاکھوں لوگ ایک بوند کے لیے ترس رہے ہیں۔ کپڑوں میں گھمنڈ نہ کریں، بلکہ ضرورت مندوں کو کپڑے دان کریں۔ تیسرا، ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ حدیث میں آتا ہے، جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرتا ہے، اللہ اس کی ضرورت پوری کرتا ہے۔ اپنے رزق میں سے زکوٰۃ اور صدقہ دیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی غریب کا قرض اتاریں، کسی اناتھ کے سر پر ہاتھ پھیریں۔ چوتھا، عبادت میں شکر شامل کریں۔ روزانہ 2 رکعت نماز شکر ادا کریں۔ کو سونے سے پہلے اللہ کی نعمتوں کو یاد کریں اور دعائیں کریں۔ قرآن پڑھیں اور اس میں اللہ کی رحمتوں پر غور کریں۔ پانچواں، ہر حال میں صبر اور شکر کریں۔ اگر نعمت ملے تو شکر کریں، اگر مصیبت آئے تو صبر کریں اور کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حدیث میں آتا ہے، مسلمان کا معاملہ عجیب ہے، اگر اسے خوشی ملے تو وہ شکر کرتا ہے اور یہ اس کے لیے بہتر ہے، اور اگر اسے تکلیف ملے تو وہ صبر کرتا ہے اور یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ شکر کرنے کے فائدے کیا ہیں؟ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا۔ شکر سے نعمتوں میں برکت ہوتی ہے، دل میں سکون آتا ہے، اللہ کی نظروں میں انسان کی قدر بڑھتی ہے، اور آخرت میں اللہ کے شاکر بندوں میں شامل ہونے کا موقع ملتا ہے۔ مگر ناشکری کا انجام کیا ہے؟ ناشکری اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتی ہے۔ قرآن میں اللہ ان قوموں کا ذکر کرتا ہے جو ناشکرہ بنے اور اللہ نے ان کی نعمتیں چھین لیں۔ حدیث میں آتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرو ورنہ تمہیں وہ دن دیکھنا پڑ ڈے گا جب یہ نعمتیں تم سے چھین لی جائیں گی۔ بھائیوں اور بہنوں، ایک مثال سنیے۔ ایک شخص تھا جس کے پاس سب کچھ تھا، گھر، دولت، صحت، پریوار، مگر وہ ہمیشہ شکایت کرتا۔ ایک دن اس کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی، وہ رونے لگا، یا اللہ مجھے میری آنکھیں واپس دے دیں۔ اللہ نے اس کی دعا قبول کی اور اس کی روشنی لوٹ آئی۔ اس دن سے اس نے نیت کی کہ وہ ہر نعمت کا شکر ادا کرے گا۔ وہ روزانہ نماز شکر پڑھتا، اپنے مال سے غریبوں کی مدد کرتا، اور اس کی زندگی میں برکت ہی برکت تھی۔ سوچئے، ہمیں اللہ کا امتحان دینے کی ضرورت کیوں پڑ ڈے؟ کیوں نہ ہم آج سے ہی شکر ادا کرنا شروع کریں؟ آج کا دن ہے، آج کا لمحہ ہے۔ آئیے ہم سب مل کر یہ نیت کریں کہ ہم ہر نعمت پر اللہ کا شکر ادا کریں گے، کھانے پینے اور پہننے کی ہر چیز کی قدر کریں گے، اپنے رزق سے ضرورت مندوں کو دیں گے، ہر حال میں صبر اور شکر کا راستہ اپنائیں گے، اپنی زندگی کو قرآن اور سنت کی روشنی میں ڈھالیں گے، روزانہ قرآن پڑھیں گے اور اس پر عمل کریں گے، نمازوں کی پابندی کریں گے اور اپنے بچوں کو بھی اللہ کا شکر ادا کرنا سکھائیں گے۔ آئیے ایک چھوٹا سا عمل کریں۔ آج رات جب آپ سونے جائیں تو اپنے دل سے
अल्लाह का शुक्र अदा करें। उन सारी नेमतों को याद करें जो अल्लाह ने आपको दी है और दुआ करें कि अल्लाह हमें हमेशा अपनी रहमत में रखे। ऐ अल्लाह, तू हम पर अपनी नेमतों की बारिश करता रहे, हमें अपनी नेमतों की कदर करने वाला और हर हाल में तेरा शुक्र अदा करने वाला बना। हमें नाशुक्री और घमंड से बचा, हमें अपने शाकिर और साबिर बंदों में शामिल फरमा, और जब हमें इस दुनिया से उठाए तो हमें अपनी रहमत के साए में जगह दे। आमीन सुम्मा आमीन।